फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की व्हाइट हाउस में अमरीकी सदर से तारीखी मुलाकात। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने अमरीकी सदर को पाक भारत जंग से मुताल्लिक आगाह किया। जंग बंदी में मुस्बत और नतीजा खेज किरदार अदा करने पर सदर ट्रंप का शुक्रिया अदा किया। 2 घंटे जारी रहने वाली मुलाकात इंतहाई खुशगवार माहौल में हुई। डोनाल्ड ट्रंप ने फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की पाकिस्तान से लगन और अज़म की तारीफ की। इंसदाद दहशतगर्दी की मद में जारी ताउन और खित्ते में पाकिस्तान की क़याम अमन की कोशिशों को सराहा। ताउन जारी रखने पर इत्तेफाक किया। ज़राए के मुताबिक मुलाकात में पाक अमरीका मुआशी और तिजारती ताउन, माइंस और मिनरल्स, AI, एनर्जी सेक्टर और क्रिप्टो करेंसी में भी ताउन बढ़ाने के बारे में इत्तेफाक हुआ। अमरीकी सेक्रेटरी खारजा मार्को रूबियो समेत दीगर आला हुकाम भी शरीक हुए। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने सदर ट्रंप को हुकूमत की जानिब से दौरा पाकिस्तान की दावत दी। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का तारीखी दौरा पाक अमरीका ताल्लुकात का आगाज़ है। आलमी सतह पर पाकिस्तान की अस्करी क़यादत की पहचान और बढ़ते एतमाद का मज़र। दौराए मुल्क दुश्मन अनासिर के लिए वाज़ेह पैगाम है। पाकिस्तान आलमी सतह पर अहम सिफारती सरगर्मियों का हिस्सा रहा। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का शुक्रिया कि वो जंग की तरफ नहीं गए। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर से मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू। कहा, पाकिस्तान और भारत दोनों जोहरी ताकतें हैं। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को जंग रोकने के लिए शुक्रिया अदा करने के लिए मदऊ किया गया था। इनसे मुलाकात एजाज़ की बात है। पाकिस्तान के साथ तिजारती मुआहिदे पर भी बातचीत हो रही है। वो पाकिस्तान को पसंद करते हैं। पाकिस्तानी बहुत अच्छे लोग हैं। फील्ड मार्शल से मुलाकात में ईरान के मामले पर भी बात हुई। पाकिस्तान ईरान को दूसरों से बेहतर समझता है और वो इस सूरत हाल से खुश भी नहीं। इसराइल ईरान मामला बातचीत से हल करने की कोशिशें। जर्मनी, फ्रांस और बरतानिया के वज़राए ख़ारजा के ईरानी हममनसब से मुज़ाकरात कल होंगे। जिनेवा में ईरान के साथ जोहरी मामले पर मुज़ाकरात होंगे। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची शामिल होंगे। मुज़ाकरात के लिए अमरीकी रजामंदी शामिल है। दूसरी जानिब इसराइली ईरान जंग पर अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल का इजलास तलब। इजलास बुलाने की दरख्वास्त ईरान ने की थी। पाकिस्तान, रूस, चीन और अल्जीरिया ने हिमायत की। ईरान के साथ मुज़ाकरात का दरवाज़ा बंद नहीं किया। अभी भी मुआहिदा हो सकता है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपना लहजा नरम कर दिया। कहा, अभी तक ईरान के बारे में कोई हतमी फ़ैसला नहीं किया। मैं अपने फ़ैसले आखिरी लम्हात में करता हूँ। हम ईरान के पास कोई जोहरी हथियार नहीं चाहते। नेतन्याहू से कहा कि वो इक़दामात जारी रखें। इसराइल अच्छा काम करता है तो अमरीका नहीं लड़ेगा। जंग को जल्द अज जल्द ख़त्म करना अच्छा होगा। अमरीकी नशरियाती इदारे ब्लूमबर्ग ने दावा किया है कि अमरीका ईरान पर मुमकिना हमले की तैयारी में मसरूफ़ है। ट्रंप इंतज़ामिया के कुछ अफसरान ने भी अमरीका के ईरान पर हमले के मुमकिना मंसूबों की तरफ इशारा किया। उधर ईरान जंग के खिलाफ व्हाइट हाउस के बाहर मुजाहिरा। सैकड़ों शहरी जंग मुखालिफ बैनर्स के साथ सरापा एहतजाज। अमरीका सुन ले, ईरान कभी हथियार डालेगा ना सेहोनी रियासत पर रहम करेगा। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई का अमरीकी सदर ट्रंप के बयान पर इंतबाह। कहा, अमरीका ने हमला किया तो उसे नाकाबिल तलाफी नुकसान होगा। ईरान मुसल्लत किया गया अमन या जंग कबूल नहीं करेगा। शोहदा के खून और अपनी सरजमीन पर हमले को नहीं भूलेंगे। सेहोनी हुकूमत को अपने इक़दामात का खुमियाजा भुगतना होगा। ईरान का इसराइल पर ताज़ा मिसाइल हमले में पहली बार सजील मिसाइल का इस्तेमाल। पासदारान इनकलाब के मुताबिक इसराइल पर मिसाइलों और तबाहकुन ड्रोन से हमला किया। गोलान समेत मकबूजा इलाकों में अहदाफ को निशाना बनाया। खबर एजेंसी के मुताबिक जिस ईरानी सजील मिसाइल ने इसराइली इलाके डेन ब्लॉक को निशाना बनाया था वो गैर मामूली नोयत का था। 500 किलोग्राम से ज़ायद वजनी वॉर हेड ले जाने वाला ईरानी मिसाइल 2500 किलोमीटर तक हदफ को निशाना बना सकता है। दूसरी जानिब इसराइल की भी ईरान के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी। तेहरान में रेड क्रॉस के हेडक्वार्टर के करीब हमला। तर्जुमान इसराइली फ़ौज का कहना है कि ईरानी जोहरी प्रोग्राम से जुड़ी हर चीज़ तक पहुँचेंगे। ईरानी इलाकों अराक और खंदब के रिहायशियों को इलाका छोड़ने की वार्निंग।
ایران میں 200 سے زائد روسی جوہری ماہرین موجود ہیں۔ اسرائیل نے روسی ماہرین کو نقصان نہ پہنچانے کی یقین دہانی کروائی ہے۔ روسی صدر پیوٹن کا بیان، بولے اسرائیلی حملوں سے ایران کی زیر زمین ایٹمی تنصیبات کو نقصان نہیں پہنچا۔ ایسا حل تلاش کیا جائے جو ایران اور اسرائیل دونوں کے مفادات کا تحفظ کرے۔ ایران کے ساتھ اسٹریٹجک پارٹنرشپ ہے۔ ماضی میں ایران کو فوجی ساز و سامان بھی فراہم کیا۔ پیوٹن مزید بولے، ایران میں رجیم چینج آپریشن کے تباہ کن نتائج ہوں گے۔ مغربی سیاستدانوں کی سوچ احمقانہ ہے۔ ہمارا نیٹو اتحاد پر حملہ کرنے کا کوئی منصوبہ نہیں، نہ ہی نیٹو اتحاد کے پاس روس کے لیے خطرہ بننے کی صلاحیت ہے۔ حکومت کا 15 سالہ زیرو کوپن اسلامک بونڈز کا تاریخی اجرا۔ وزارت خزانہ نے سرکاری بونڈز کی بڑی نیلامی کے ذریعے 1.2 خرب روپے سے زائد رقم حاصل کر لی۔ نیلامی میں پہلی بار 15 سالہ زیرو کوپن اسلامک بونڈ متعارف کروایا گیا، جس سے سرمایہ کاروں کی بھرپور پذیرائی ملی۔ ایران میں پھنسے پاکستانیوں کی بے حفاظت واپسی کا مشن۔ مزید 500 پاکستانی تفتان سرحد کے راستے وطن واپس پہنچ گئے۔ اب تک 1450 سے زائد پاکستانیوں کو تفتان بارڈر سے گھروں کو روانہ کیا جا چکا۔ عراق میں پھنسے 415 پاکستانی زائرین کی بھی وطن واپسی۔ عراق سے مزید 390 زائرین کی واپسی آج اور کل مکمل ہوگی۔ ایران اسرائیل جنگ میں امریکی شمولیت مشرق وسطی کو غیر مستحکم کر سکتی ہے۔ روسی نائب وزیر خارجہ سرگئی ریاکوف نے خبردار کر دیا، کہا روس امریکہ کو جنگ میں شامل نہ ہونے کا مشورہ دیتا ہے۔ ماسکو اسرائیل اور ایران کے ساتھ رابطے میں ہے۔ خطے میں امن کی بحالی کے لیے چین کے بھی عمان سمیت متعدد ممالک سے رابطے۔ چینی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ ہم بیٹھ کر اسرائیل ایران جنگ بڑھنے نہیں دے سکتے۔ دوسری جانب روسی صدر کا اماراتی ہم منصب شیخ محمد بن زائد ال نہیان کو فون۔ اسرائیل ایران جنگ پر تبادلہ خیال۔ مشرق وسطی کی صورتحال پر گہری تشویش کا اظہار۔ مسائل کے فوری حل کی ضرورت پر زور۔ اماراتی صدر کا ایرانی ہم منصب سے بھی رابطہ۔ شیخ محمد بن زائد کا ایران سے یکجہتی کا اظہار۔ امن کی بحالی کے اقدامات کو جاری رکھنے کے عزم۔ امیر قطر کو ایرانی صدر کا خط بھی موصول، متن نہیں بتایا گیا۔ یورپی یونین، فرانس اور برطانیہ کا ایران اور اسرائیل سے تحمل سے کام لینے کا مطالبہ۔ تینوں ممالک کی ثالثی کی بھی پیشکش۔ مشرق وسطی میں کشیدگی کی فضا مزید سنگین ہونے لگی۔ فلائٹ ریڈار 24 کی تازہ ترین تصاویر نے نئی پیش رفت سے پردہ اٹھا دیا۔ امریکہ، برطانیہ اور جرمنی کے جنگی طیارے مشرق وسطی کی فضاؤں میں سرگرم دکھائی دیے۔ جرمن ایئر فورس کا طیارہ اردن کی فضائی حدود میں داخل ہوتے دیکھا گیا۔ امریکی فضائیہ کے 2 طیارے یونان کے جزیرے خانیہ سے پرواز کے بعد اسرائیل کی طرف بڑھتے نظر آئے۔ ماہرین کے مطابق اس اچانک نقل و حرکت سے اندازہ ہوتا ہے کہ خطے میں کوئی بڑی عسکری یا اسٹریٹجک تبدیلی رونما ہو سکتی ہے۔ اور دہشت گرد اسرائیل کے غزہ میں وحشیانہ حملے، مزید 72 فلسطینی شہید۔ قاتل اسرائیلی فورسز کی خوراک امدادی مرکز پر فائرنگ، 29 فلسطینی جامع شہادت نوش کر گئے، 100 زخمی۔ وسطی غزہ میں بھوک سے نڈال لوگ امدادی ٹرکوں کے انتظار میں کھڑے تھے۔ زیتون محلے میں گھر پر بمباری، 9 افراد شہید، متعدد زخمی۔ المواسی میں بے گھر افراد کے خیموں پر اسرائیلی حملوں میں مزید 8 افراد جاں بحق ہو گئے۔